बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और प्रोग्राम कैपिटल स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ज़ैनुल हसन। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के ऊपर अगर नज़र डालें तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की जानिब से ऐलान किया गया था कि वो असम्बलियों से निकल जाएंगे और इस असम्बलियों से निकलने के ऐलान को दो तरह से लिया गया। एक तबके की जानिब से राय दी जा रही थी कि असम्बलियाँ तहलील करेंगे, दूसरे तबके की जानिब से ये राय दी जा रही थी कि शायद इस्तीफ़े दिए जाएंगे। बहरहाल अभी इस चीज़ के ऊपर फैसला नहीं किया जा सका है इमरान खान साहब की जानिब से या पीटीआई की जानिब से कि इस्तीफ़े दिए जाएंगे या असम्बलियाँ तहलील की जाएंगी। बहरहाल जो इमरान खान साहब का मुतालबा था, इमरान खान साहब का मुतालबा वहीं पर स्टैंड करता है। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि फौरी तौर पर जल्द इंतखाबात किए जाएं। साथ ही साथ आज जो डेवलपमेंट हुई है, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की जानिब से ये पेशकश की गई है, मशरूत पेशकश है। वफाकी हुकूमत को कहा गया है इमरान खान साहब की जानिब से कि मैं बैठने के लिए, बात करने के लिए हुकूमत से, वफाकी हुकूमत से तैयार हूं, लेकिन बात की जाएगी सिर्फ इस बात पर कि इंतखाबात कब होंगे, इंतखाबात की तारीख के ऊपर बात की जाएगी और तारीख दें और मैं बातचीत करने के लिए तैयार हूं। इससे पहले हमने ये देखा है कि तहरीक इंसाफ की जानिब से हमेशा जब भी हुकूमत से बात करने की बात आती है तो इमरान खान साहब की जानिब से ये कहा गया कि मैं चोरों के साथ, लुटेरों के साथ बैठकर बात नहीं करूंगा। लेकिन अब थोड़ा सा हमें चेंज दिखाई दे रहा है इमरान खान साहब के रवैये में, या यूं कहा जाए कि उनकी जानिब से एक पत्ता फेंका गया है। फिर से जो ऐलान उनकी जानिब से किया गया था कि असम्बलियाँ तहलील की जाएंगी, उस ऐलान को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने की इससे पहले उन्होंने पत्ता ये फेंका है कि बात करें बैठकर और इलेक्शन का ऐलान करें। इसके साथ साथ आज एक ट्रैजिक सूरत हाल पेश आई अफगानिस्तान में पाकिस्तानी सफारत खाने के ऊपर हमला किया गया और सफारत खाने ने अपने तमाम जो लोग हैं वहां पर मौजूद पाकिस्तानी सफारत खाने में, उनको पाकिस्तान वापस बुला लिया है। नाजरीन, ये एक अजीब सी सूरत हाल है कि हमेशा जब भी दहशतगर्दी की बात आती है तो पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि पाकिस्तान दहशतगर्दों को सपोर्ट करता है, लेकिन हम ये देखते हैं कि अक्सर पाकिस्तान ही इसका खुद शिकार होता है। इसके ऊपर बात करेंगे, हसन खान साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, तज्ज़ियाकार हैं। इसके साथ साथ हमारे सबसे पुराने तज्ज़ियाकार इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा अब्दुल सत्तार खान साहब की जानिब से। अब्दुल सत्तार खान साहब, किस तरह से, सबसे पहले अगर अफ़गानिस्तान वाले वाक़े को ही देख लें, बड़ी एक अफसोसनाक सूरत हाल है। इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगता है, निशाना पाकिस्तान को बनाया जाता है, मरता भी पाकिस्तानी है। किस तरह से देखते हैं इस चीज़ को? इसमें यह है कि अगर ये वाक़या होता है इस तरह का, तो एक बात ज़हन में रखा करो कि जो निशाना बनने वाला होता है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि निशाना बनने वाला भी खुद या किसी की वजह से वो उस मैदान में कूदा होता है। अब दो तरफा बात होती है कि एक तरफ अलिफ है तो दूसरी तरफ बे है। अलिफ और बे दोनों के दरमियान कोई ऐसी एक चीज़ चल रही होती है जिसके साथ साथ ना स्ट्रेटेजिक एसेट्स का लफ्ज़ अक्सर इस्तेमाल होता रहा, काफ़ी अरसे से इस्तेमाल होता रहा। मैंने अपने कुछ जर्नलिस्ट दोस्तों को कहा कि यार ये स्ट्रेटेजिक एसेट्स का लफ्ज़ आइंदा से इस्तेमाल ना किया करो, क्योंकि बोर हो गए बार बार उसका इस्तेमाल करके, लेकिन मजबूरी होती है, फिर आ जाता है वो। अब मैं अफ़गानिस्तान के ऊपर उस तरह से नहीं जानता जिस तरह से हसन खान जानते हैं। हसन खान के साथ मेरी बड़ी पुरानी रही है, तो हसन खान एक बाकायदा सारी ज़िंदगी, उनकी जो जर्नलिज्म की ज़िंदगी है उसमें बाकी चीज़ें भी थी, लेकिन अफ़गानिस्तान के ख़ास हवाले से उनकी नज़र, उनकी सूझबूझ में रहा है। तो हसन खान साहब, पहले ये बताइए कि आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी बिल्कुल सत्तार खान साहब, बिल्कुल आ रही है आपकी आवाज़। अच्छा हसन खान साहब, पहले ये बताइए कि अचानक ये हुआ या इसके होने का इम्कान था और हमें खबर ना हुई? हमें खबर ना हुई से मुराद है कि आम बंदे को इसकी खबर ना हुई, लेकिन कुछ जगहों पे इस चीज़ का अंदेशा था कि इसकी कोई ना कोई चीज़ हो ही जाएगी। क्या कहोगे आप? सत्तार खान साहब, मैं आपको एक बात बताता हूँ। जब लास्ट टाइम तालिबान आए थे 96 में, तो इराक में जब उन्होंने हमला, इराक को पाकिस्तान की सफारती मिशन जो है इस पे हमला हुआ था। ये जहाँ पे अभी ये बिल्डिंग एक जो घर था वो शहीद हुआ और जो वो जख्मी हुए थे। ये वजीर अकबर खान में सफारती मिशन है, ये एरिया है
पूरा सफारती अमला वहां पे चेंज किया गया था। लेकिन जब सादिक खान साहब वहां पे पाकिस्तान के उस यहाँ पे ये दोबारा जो सफारती मिशन है इसी जो कातिल परवान का इलाका है, क्योंकि ये काफी दूर है वजीर अकबर खान से और ये सिक्योर्ड एरिया नहीं है। जब मुझे अभी भी याद है कि उन दिनों में काबुल में था, जब ये शिफ्ट हुआ तो सादिक खान साहब पे ये तनकीद भी हो रही थी कि ये जो इलाका है ये इतना सिक्योर नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि और इनके सामने जो है बिल्कुल बड़ी बड़ी इमारतें, 4 मंजिला, 5 मंजिला, 6 मंजिला बड़ी बड़ी इमारतें हैं, और जो मिशन है जिसने भी इस बिल्डिंग को विजिट किया है उनको पता है कि ये बिल्कुल एक्सपोज्ड है, ये बहुत बड़ी एक एरिया पे स्प्रेड है ये सफारती मिशन जो पाकिस्तान का है। तो मैं समझता हूँ कि इस किस्म के जो हमले थे ये अभी से नहीं बल्कि गुज़िश्ता कई सालों से इसका जो है लोग कह रहे थे कि यहाँ पे सिक्योरिटी ठीक नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि ये पहले से एक्सपेक्टेड था। जिन जिन ने काबुल को देखा है, पाकिस्तानी सफारत जहाँ पे वाक़या है इसको देखा है, और इसके जो इमारतें हैं, और ये इमारतें ज्यादातर अहमद शाह महसूद साहब के भाई जिया अहमद महसूद के हैं। जब मैंने उस वक्त ये पूछा था तो, और तालिबान के आने के बाद यहाँ पर ज्यादा इमारतें जो है वो खाली हो चुकी है। तो मैं समझता हूँ कि ये अनएक्सपेक्टेड नहीं था, ये बिल्कुल एक्सपेक्टेड था। वो इमारतें खाली थी, और इससे पहले चंद दिन, मेरे ख्याल में 2-3 दिन पहले जो है यहाँ पे हिकमतयार साहब आए थे, तो दहशतगर्दों ने पहला हमला जो किया वो हिकमतयार साहब ने किया। वहां से नाकाम हुए दो जो उनके जो टेररिस्ट थे सुसाइड जैकेट्स के साथ खवातीन के लिबास में हिकमतयार साहब पे जब वो हमला कर रहे थे, तो जब वो डाइल्यूट हुआ और दोनों को मारा गया, तो उसके बाद यहाँ पे हमला हुआ है। मैंने जब सफारत के अमले से बात की तो उन्होंने कहा कि ये तकरीबन 3 बजे या अराउंड 3:30 जो है ये वाकया हुआ। पहले तो कहते हम समझ गए थे कि फायरिंग जो है वो काफी दूर से हो रही थी, लेकिन अगर बाद में हमें पता चला कि सफारती मिशन के ऊपर दहशतगर्दों ने बाकायदा ड्रोन कैमरों से मिशन की जो है वो रेकी भी वो कर रहे थे। तो मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड नहीं था। ये हाईली जो है अनसिक्योर जगह पे हमारा सफारती मिशन है, क्योंकि ये जो बिल्डिंग है ये पाकिस्तान की मलकियत है और ये बहुत बड़ी बिल्डिंग है, क्योंकि ये ब्रिटिश के जो बहुत बड़ा उस वक्त जो सफारत ब्रिटिश गवर्नमेंट से पाकिस्तान को ये इनहेरिट हुआ है। तो मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल नहीं था, अनएक्सपेक्टेड नहीं था। ये गुज़िश्ता 4-5 साल से कि जब आप कह रहे हैं कि ये जगह सिक्योर नहीं थी, तो पाकिस्तानी हुकूमत को जब आपको पता है तो पाकिस्तानी हुकूमत को भी इसका पता होगा और पाकिस्तानी इदारे जो जिम्मेदार हैं उनको भी इसका पता होगा। तो क्या उससे पहले कुछ शिफ्टिंग का कोई प्लान था, कोई जगह देखी गई थी, या कोई जिसके बारे में कोई पेपर, कोई कॉन्सेप्ट पेपर, कोई सरकारी सतह पर इसको वर्कआउट किया गया था या नहीं किया गया था? देखिए सत्तार खान साहब, जिस तरह मैंने कहा कि जब 95 में यहाँ पे सफारत पे हमला हुआ और वहां पे शहादत भी हुई और सफारत का अमला जख्मी हुआ, जिसमें सफीर खुद जो थे मेरे ख्याल में उस वक्त जो है वो काजी साहब थे, वो खुद जख्मी भी हुए थे। तो इसको वजीर अकबर खान शिफ्ट किया गया और फिर ये तकरीबन 2010 तक जो है, या अराउंड जब सादिक खान साहब उधर प्रेसिडेंट करज़ई की दूसरी जो टर्म थी, सादिक खान साहब जब वहां पे सफीर थे तो उसने कोशिशें शुरू की और इसको ज्यादातर इसी इलाके में, और ये जो इलाका है खैर ये बात तो नहीं करनी चाहिए लेकिन जस्ट फॉर द सेक ऑफ इंफॉर्मेशन, ये नॉन पश्तून एरिया है। यहाँ पे ज्यादातर जो है वो ताजिक अफगान जो है ये उनका इलाका है। यहाँ पे पश्तून बिल्कुल उस वक्त तो बिल्कुल नहीं थे, तो ये नॉन पश्तून एरिया है जहां तक यहाँ पर ताजिक नस्ल अफगान यहाँ पे रहते हैं। और ये जो एरिया है अहमद जिया महसूद, जिस तरह मैंने पहले कहा था, उस वक्त भी इसकी मुखालिफत की जा रही थी कि हमें सफारती मिशन जो है महफूज वजीर अकबर खान से यहाँ पे नहीं आना चाहिए। लेकिन सादिक खान साहब एक बड़े दबंग, उसने वहां पर अपना टाइम गुजारा और उस वक्त हुकूमत के साथ और जो अहमद जिया महसूद के साथ या जो अहमद शाह महसूद साहब की जो
उनकी जो लोग थे उनके साथ बड़े अच्छे उनके मरासिल थे, क्योंकि वो मेरे ख्याल में पहले पाकिस्तानी और आखिरी पाकिस्तानी एम्बेसडर होंगे जो कि अहमद शाह महसूद साहब के कब्र पे वो उस जमाने में पंशेर चले गए थे। तो उसने ये रिस्क लिया सादिक खान साहब ने, उसने कहा कि नहीं कुछ भी नहीं होगा, ये हमारा और हम इसको सिक्योर कर सकते हैं, दीवारें इनकी ऊंची कर दी, क्योंकि इसमें यहाँ पे एक क्रिकेट ग्राउंड भी इसके अंदर है, पूरा सफारती जो अमला है यहाँ पे रहता है, एम्बेसडर की रेजिडेंस भी यहाँ पे है। तो ये इलाका जो है, जब मैं वहां पे गया था मेरे ख्याल में 2014 या 16 अराउंड जब मैं गया था, तो उस वक्त जब पाकिस्तान के जो मिशन के लोग थे डिप्लोमेट्स, जब सफारत से निकलते थे तो ये कंप्लेंट भी कर रहे थे कि बाहर जो है उनको हैरेस किया जाता है, और अक्सर ये हैरेसमेंट के वाकयात होते थे। तो मैं समझता हूँ कि ये डिसीजन उस वक्त के सफीर जो थे सादिक खान साहब, उसने एक्सक्लूसिवली अपने उस पे लिया था कि ये हमारी अपनी बिल्डिंग है, यहाँ पे किराया वगैरह नहीं देना पड़ता है, और क्योंकि उस वक्त ये भी बात हो रही थी कि आप कह रहे हैं कि हैरेस किया जाता था, तो ऐसे अफगानिस्तान जैसे इलाकों में हैरेसमेंट को हम किस तरह से इसकी तशबीह करेंगे, इसकी इंटरप्रिटेशन क्या होगी कि हरासा, यहाँ पर तो हरासा किया जा सकता है, लेकिन ऐसे इलाकों में हरासा करने का मतलब क्या था, क्या उसको किस तरह उसको हरासा करने को क्या तशबीह दी जा सकती है? देखिए, क्योंकि मैं अक्सर सफारती अमले के साथ मिलता था और बड़ी मतलब एक फ्रैंक डिस्कशन होती थी, तो मुझे अक्सर ने ये कहा कि जब वो यहाँ से निकलते हैं तो यहाँ के लोग मतलब कि इस एरिया में जो है उनका पीछा किया जाता है, उनके साथ गाड़ियों के साथ अक्सर गाड़ी आगे पीछे हो जाती थी, लोग जो है क्योंकि मैंने जिस तरह कहा कि उस वक्त जो नान पश्तून थे, जब तालिबान आ गए तो नान पश्तूनों में तालिबान के खिलाफ रिजेंटमेंट थी, और वो यही समझते हैं, अभी तो खैर पूरा अफगानिस्तान यही समझता है और शायद इसमें हकीकत भी हो कि तालिबान का जो प्रोजेक्ट था ये अब पाकिस्तान ने इसको सस्टेन रखा, पाकिस्तान ने उनको हेल्प करके जो है वो अफगानिस्तान में उनकी जो हुकूमत आई या जो लास्ट जो डेमोक्रेटिक जो था रिजीम था उसको चेंज करके अभी ये लोग आ गए हैं। तो वो हैरेसमेंट की मैं जो बात कर रहा हूँ वो यही है कि उनको चेस किया जाता है। ये बताइए कि हैरेसमेंट सरकारी सतह पर जो लोग एक्टिव होते थे, जो इदारे एक्टिव होते थे, उनकी तरफ से था या लोकल कमांडर जिनका इन्फ्लुएंस हो जाता था उस एरिया में उनकी तरफ से था? नहीं, वो तो एक साइड पे होता था, वो जो इंटेलिजेंस के जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं। मैं आम लोगों की कि बहुत जल्द यहाँ पे जो है ना इकट्ठे होते लोग सफारत के सामने आ जाते थे, क्योंकि ये अगर आप चले जाए ना वहां पे सत्तार खान साहब, तो मेन गेट से लेकर बिल्कुल सफारत की गेट तक जो है अब दोनों साइड पे एक बड़ा पॉपुलेटेड एरिया है। इट्स नॉट लाइक वजीर अकबर खान या जो ये जो दूसरे जो अफगानिस्तान के जो पोश काबिल के जो पोश एरिया है, ये उस तरह नहीं है। बिल्कुल वहां पे जो नॉर्मल सड़क, जिस तरह आप समझ ले कि पिंडी में किसी सड़क पे आप जा रहे हैं, जब सफारत के लिए आपको जो लिंक रोड कट जाती है वहां पे भी दोनों साइड पे, जिस तरह आप यकीन करें इस तरह पिंडी के किसी बाजार में जा रहे हैं, बिल्कुल सफारत की गेट तक। तो इसलिए जब वो लोग निकलते थे, यहाँ पे सफारत के सामने भी काफी एरिया जो पाकिस्तान की मलकियत है, और वहां पे ये जो वीजा सर्विसेज है उनके लिए एक बड़ी शेड भी बनाई गई है। लेकिन इट इज जस्ट लाइक यू कैन रीच एग्जैक्टली टू द गेट ऑफ एम्बेसी के गेट तक जो है विदाउट एनी, क्योंकि वहां पे आम लोग होते हैं। और सफारत से मेरे ख्याल में चंद गज के फासले पर, बिल्कुल दीवार के साथ जो फ्रंट साइड पे है, वहां पे बड़ी बड़ी इमारतें हैं। तो इट वाज नॉट एट ऑल सिक्योर। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि ये जो सफारत की जो बिल्डिंग है या ये जो टेरिटरी है, जो जमीन है, इस पे एक टाइम पे हमारे साथ शायद ये एक डर था कि इंडिया जो है इस पे वो ना करे, क्योंकि हिंदुस्तान भी एक टाइम पे एक कोशिश की थी कि ये जो सफारती बिल्डिंग है पाकिस्तान की वो उनके हवाले की जाए, क्योंकि ये ब्रिटिश गवर्नमेंट से पाकिस्तान ने इनहेरिट की थी। तो इस वजह से मेरे ख्याल में उस वक्त सादिक खान साहब ने कहा कि यार ये अपनी है, बजाय इसके कि इस पे कब्जा हो या कुछ और हो जाए। और उस वक्त ये भी था कि जो अफगान कमांडर्स थे, स्पेशली प्रेसिडेंट करज़ई साहब और अशरफ गनी के दौर में, वो बड़े बोल्ड भी थे। तो ये भी डर था कि शायद कोई आके सफारत के जो जमीन है या जो प्रेमिसेस है, इस पे कोई कब्जा ना करे, क्योंकि वो शख्स जिस तरह मैंने कहा कि हिंदुस्तान भी इस तरह की कोशिश कर रहा था। तो इस वजह से सादिक खान साहब ने कहा कि यार अपनी इतनी बड़ी बिल्डिंग पड़ी है, क्रिकेट ग्राउंड भी है, सारा
एम्बेसडर की रेजिडेंस भी है, स्टाफ के लिए भी सब कुछ है, तो व्हाई नॉट शेयर देयर? तो ये वजह, ये बिल्कुल पॉपुलेटेड एरिया में है। अच्छा हसन साहब, ये बताइएगा कि जिस तरह से ये इनसिक्योर जगह पे पाकिस्तान का सफारत खाना है, इसी तरह से बाकी मुल्कों ममालिक के सफारत खानों में से कितने सफारत खाने ऐसे हैं जो आप समझते हैं इतने ही गैर महफूज हैं, या फिर गैर महफूज हैं लेकिन इतने गैर महफूज नहीं है जितना पाकिस्तान का था? क्या कहोगे आप? नहीं, मेरे ख्याल में बाकी जितने भी सफारत खाने हैं वो ज्यादातर वजीर अकबर खान और ये जो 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 जहाँ पे अर्ग है, या जैसे हम कहते हैं गवर्नमेंट की जो एस्टैब्लिशमेंट है, या आप समझ लें कि प्रेसिडेंट हाउस है, या बाकी जो है, ज्यादातर जो सफारत खाने हैं वो वहां पे लोकेटेड है। और वो जिसको ग्रीन जोन, अमेरिका जब यहाँ पे था तो उनको ग्रीन जोन डिक्लेयर किया गया था। ये बहुत ज्यादा सिक्योर, बाकी कोई भी मुल्क ऐसा नहीं है जिसका सफारत खाना, आप समझ ले कि अर्क से जहां पे प्रेसिडेंट हाउस है यहां तक पहुंचने के लिए मेरे ख्याल में मोर देन, इस वक्त मैं समझता हूं कि 40-45 या मैक्सिमम 1 घंटे का ड्राइव होगा जहां पे ये पाकिस्तानी सफारत है। बाकी जितने भी सफारत खाने हैं वो आप समझ ले कि जो अमेरिकन डिक्लेयर्ड ग्रीन जोन था बिल्कुल काबुल शहर के वस्त में, वहां पे वो वाकया है। ये सिर्फ पाकिस्तान का सफारती मिशन है। अब मैं ईरान का देखा है, तुर्की का, बाकी वेस्टर्न कंट्रीज का, ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज है, सारों के सफारत तकरीबन एक जगह पे हाईली सिक्योर्ड जोन में है। ये, और इससे पहले पाकिस्तान का सफारत भी 1995 जब हमला हुआ था तो फिर यहाँ वजीर अकबर खान में शिफ्ट हुआ था। ये तो जिस तरह मैंने कहा, ये सिर्फ पाकिस्तान, क्योंकि इसमें एक अट्रैक्शन ये थी कि ये जमीन भी पाकिस्तान की अपनी है, बिल्डिंग भी अपनी है, बहुत बड़ी लॉन है, यू कैन प्ले क्रिकेट, यू कैन प्ले टेनिस, यू कैन प्ले एनी गेम देयर। बताइए, आप ग्रीन जोन का जिक्र कर रहे हैं तो हमारे यहाँ पे रेड जोन होता है, तो क्या ग्रीन जोन भी तकरीबन रेड जोन होता है, या ग्रीन जोन के बाद कोई जोन आता है जिसको कोई कलर या कोई नाम दिया गया है? बताएं। नहीं, ये एग्जैक्टली दिस इज आवर रेड जोन। आप समझ ले कि उस वक्त वहां पे उनको ग्रीन जोन कहते हैं, हमारे यहाँ इसको रेड जोन कहते हैं। ये इनके सारे एग्जिट और एंट्री पॉइंट्स जो है वो सारे कंट्रोल्ड होते हैं, जबकि यहाँ पे जो है जिस तरह मैंने कहा, ये तो पॉपुलेटेड एरिया में इर्द गिर्द इनके पॉपुलेशन। अब तक की इतलात के मुताबिक जाती इतलात एक और चीज होती है जो जर्नलिस्ट के पास होती है, एक होती है कि सरकारी सतह पर जो मालूमात होती हैं। तो जाती सतह पर जो मालूमात है, इसमें ये किस वजह से, किन ने किया, कौन है, कोई ग्रुप है, या फिर वो पाकिस्तान की तरफ है या पाकिस्तान की तरफ नहीं है, वो कोई कुछ बात के को वहाँ पे इतने सारे वो प्रॉक्सी वॉर के तकरीबन खदशा रहा है अफगानिस्तान में कि जब तालिबान आए थे तो ये बात कही जा रही थी कि तालिबान चूंकि प्रॉक्सी वॉर पे यकीन करते थे तो तालिबान के आने के बाद भी प्रॉक्सी वॉर होगी। अब प्रॉक्सी वॉर तालिबान के आने के बाद उसी सूरत हो सकती है कि जो तालिबान ही की तरह का जो एग्रेसिवली जो तालिबान वहां पे रहे, तो क्या ये जो प्रॉक्सी वॉर है उसका हिस्सा है या उससे हटके है? अगर प्रॉक्सी वॉर का हिस्सा है तो क्या कोई वहां पे ग्रुप है जो तालिबान ही की तरह एग्रेसिव है? क्या कहोगे आप? देखिए, मेरे ख्याल में अभी तक तो जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, मेरी नजर से ये नहीं गुजरी है कि किसी ने इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो कबूल की हो। लेकिन आप सिर्फ इतना समझ लें कि एक टाइम पे हमले होते हैं दो, एक होता है हिकमत यार साहब उसके घर पे और दूसरा होता है पाकिस्तानी मिशन पे। और ये भी है कि हिकमत यार साहब यहाँ पे आए थे और यहाँ से निकल के या कल आए थे, अभी मैंने कंफर्म नहीं किया, लेकिन मुझे अंदरूनी जराये से पता चला कि हिकमत यार साहब यहाँ पे नाजिमुल नूर से मिलने के लिए वो सफारत आए थे। वहां पे हमला नाकाम होता है, यहाँ पे साइमल्टेनियसली, तो मतलब है कि ये प्रॉपरली कोरियोग्राफ और लग रहा है कि होमवर्क से किया गया। ये नहीं है कि स्ट्रेट एलिमेंट्स जाके वहां पे बिल्डिंग पे चल के और वहां से कहते हैं जी सामने नाजिमुल नूर वॉक कर रहे हैं क्रिकेट ग्राउंड में, तो चलो यहाँ से उसको वो स्नाइपर करते हैं। मैं समझता हूं कि इस वक्त जो हमारी जो टीटीपी की जो तंजीम है, सत्तार खान साहब आप ये देख लें कि टीटीपी ने अपना पूरा बयान
ٹھیک ہے خان صاحب کی مثلا مواصلاتی رابطہ ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے ذہن یہ جو بات ہوتے بالکل مواصلاتی رابطے سے وہ حسن خان صاحب ہو گئے ہیں، تو اب ذہن آپ کے ہاتھ میں. حسن خان صاحب واپس آ گئے. اچھا حسن خان صاحب یہاں پر ایک اور پوائنٹ کلیئر کر دیجیے گا، ایک سوال آخری، اس کے بعد ہم بریک پر جائیں گے. افغان طالبان کے جو امن کو سبوتاز کرنے کی کوشش بھی اس حملے کو سمجھا جا سکتا ہے، کیونکہ افغانستان کی حکومت ہے اور امریکہ یہ پورٹرے کر سکتا ہے، یہ دنیا کو بتانا چاہتا ہے کہ طالبان کی جو حکومت ہے وہ فٹ نہیں ہے رول کرنے کے لیے. دیکھیں میرے خیال میں طالبان کی حکومت ختم کرنے کے لیے یا ان کے لیے اپنی طالبان کی پالیسیز یا ان کا جو رویہ ہے یا ان کی جو اپروچ ہے گورننس کی طرف یا مخالفین کی طرف یا خواتین کی طرف، میرے خیال میں وہ کافی ہے. ان کے لیے کسی نے کوئی یہ کوشش اس لیے نہیں کر رہا ہے کہ ابھی تک جو NRF ہے نیشنل ریزسٹنس فرنٹ نے کافی کوشش کی کہیں باہر سے کوئی چتری لے کے کچھ نہ کچھ ہو جائے، لیکن ہر ایک نے کہا کہ لیٹ افغان گیو اے چانس کہ وہ اپنے معاملات خود ٹھیک کر دے. ابھی یہ جو مسئلہ ہے یہ پاکستان پہ اٹیک یا حکمت یار پہ اٹیک، دیکھیں حکمت یار جو تھا وہ بھی احمد شاہ مسعود صاحب کے ساتھ، آپ کو پتہ ہے ستار خان صاحب کی کافی دونوں کے درمیان لڑائیاں یا انٹرنل کنفلکٹ ہوئی ہے. لیکن وہ جو میں بات کر رہا تھا کہ اب ہمارے جو پاکستانی طالبان ہے، تحریک طالبان پاکستان، انہوں نے بھی اپنی پالیسی اینٹی پاکستان بیانیہ جو ہے وہ الائن کیا ہے افغانوں کی جو پاکستان کے بارے میں اپروچ ہے کہ یہ غلام ملک ہے، یہاں پہ یہ پنجابی فوج ہے، یا پاکستان جو ہے پختونوں کے ساتھ پشتونستان وغیرہ اس قسم کی چیزوں جو ہے انہیں الائن کیا ہے. تو آپ دیکھیں جب بھی TTP کی طرف سے اٹیک ہوتا ہے پاکستان میں تو افغان ڈائسپورا، ہاں وہ ایجوکیٹڈ ہے، نان ایجوکیٹڈ ہے، مذہبی ہے، نان مذہبی ہے، اس کو ایک قسم کی تسکین ملتی ہے اور وہ اپریشیٹ کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اور پھر TTP کے لیے افغانستان میں اس وقت فری زون ہے. وہ بالکل افغانستان میں جیسے افغان طالبان ہے ایکزیکٹلی ان کی موومنٹ یا ان کی ساری جو ہوتے وہ بالکل اسی طرح تحریک طالبان کے ایکٹیوسٹ کی بھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی یہ پتہ چل جائے گا کیونکہ وہاں پہ اور بھی ٹیررسٹ گروپ ہے اور بھی ایکسٹرنل ایلیمنٹ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جب تک حالات کلیئر نہ ہو تو آپ نہیں کہہ سکتے. لیکن مجھے تو لگ رہا ہے کہ یہ جو کاروائی ہے یہ اس میں TTP اور ڈیفینیٹلی افغان طالبان ناٹ گورنمنٹ سائڈ کی، لیکن افغان طالبان کے ایلیمنٹس جو TTP کو سپورٹ کرتے ہیں، TTP کے پالیسیز کو سپورٹ کرتے ہیں، اور ان کو یہ فتویٰ بھی دیا گیا ہے کہ پاکستان میں افغان طالبان کے علماء نے کہ پاکستان میں جہاد جو ہے وہ اس وقت روا ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ حسن خان ہمارے ساتھ موجود تھے، ماہر افغان امور ہیں. ناظرین سیاسی صورتحال پاکستان کی اس کے اوپر گفتگو کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. پاکستان کی سیاسی صورتحال کے اوپر اب گفتگو کریں گے. سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن قمر دلشاد صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، ساتھ ہی ساتھ عبدالستار خان ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. قمر دلشاد صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گا. آپ نے ایک کالم لکھا اور اس کالم میں آپ نے یہ بات مینشن کی کہ عمران خان صاحب اسمبلیوں سے نکلنے کی یا استعفے دینے کی بات کریں گے. اب وہ بات ہوئی اور اس بات کے بعد آپ کی بات سچ ثابت ہوئی. آپ کو اس بات کا لازمی طور پر کریڈٹ دینا چاہیے، لیکن کافی وقت گزر گیا. اس بات کے ہونے کے باوجود بھی وقت اب گزرتا چلا جا رہا ہے. عمران خان صاحب کی جانب سے اب یہ بھی پیشکش کر دی گئی کہ ہم بات کرنے کے لیے، بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. کس طرف دیکھ رہے ہیں سیاسی صورتحال کو جاتے ہوئے آنے والے دنوں میں؟ جناب اس میں سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں، جو پاکستان کے بڑے جہاندیدہ سیاستدان ہیں، اور ان کے سامنے تو عمران خان ایک طفل مرتوی ہیں. چونکہ اگر آپ سیاسی طور پر ان کا تناظر دیکھا جائے تو چودھری پرویز الہی صاحب کا مقام بہت اونچا ہے، اور پرویز اپنے عمران خان تو بہت جونیئر سیاستدان ہیں پرویز الہی صاحب کے مقابلے میں. تو وہ سب بہت کچھ سوچ سمجھ کے فیصلہ کر رہے ہیں کہ پارٹی کے اندر بڑی شدید مزاحمت ہو رہی ہے. ہمیں بھی آج چودھری شجاعت کی گروپ سے پتہ چلا، تو انہیں کہہ رہے ہیں کہ جو اصل جو فیصلہ کرے گا وہ پاکستان مسلم لیگ کیوں جو ہے اس میں جو پارلیمانی لیڈر ہے، جس کی بڑی اہمیت سپریم کورٹ آف پاکستان نے دی ہے کہ جناب پارلیمانی لیڈر کے فیصلے پر ہی چلنا ہوتا ہے پارٹی کو، پارلیمانی پارٹی. تو پارلیمانی پارٹی جو لیڈر ہیں مسلم لیگ کیو کے 10 ممبروں میں جو پارلیمنٹ لیڈر ہیں،
اس میں ان کا خواہش ہے کہ ہم نے یہ اسمبلی تحلیل نہیں ہونے دینی. صحیح. اس لحاظ سے اگر ہم نے پارٹی, انہوں نے یہ بھی پوائنٹ جو پیش کیا, اگر اسمبلیاں تحلیل ہو جاتی ہیں تو پرویز الہی صاحب کس مقام پر کھڑے ہیں؟ کیونکہ چودھری شجاعت کا کام شروع ہو جائے گا. چودھری شجاعت صاحب نے ہی ٹکٹ دینے ہیں, جو آئندہ اگر کوئی صوبائی اسمبلی ڈیزالو ہوتی ہے اور ٹکٹ تقسیم ہوتے ہیں تو چودھری پرویز الہی صاحب پریزیڈنٹ ہیں پاکستان مسلم لیگ کے. کیوں تو ہم ویسے کہہ دیتے ہیں, الیکشن کمیشن میں پاکستان مسلم لیگ کے نام سے رجسٹرڈ ہے, جس کے سربراہ اور سرپرست اعلیٰ چودھری شجاعت صاحب ہیں. اب وہ ٹکٹ نہیں دیں گے پرویز الہی صاحب کو, اور ان کے تمام آدمیوں کو, یونس الہی کو بھی نہیں دیں گے, تو پرویز الہی صاحب, یونس الہی صاحب کہاں کھڑے؟ یہ ان کے پارلیمان لیڈر نے چودھری پرویز الہی کو کہا ہے کہ ہمیں چودھری شجاعت کی طرف سے پیغام مل گیا ہے کہ اگر جب جوہری اسمبلی ڈیزالو ہوئی تو میں نے تمہیں ٹکٹ نہیں دینا. تو وہ اس لحاظ سے اپنا مستقبل دیکھ رہے ہیں کہ وہ کہاں جائیں. اگر پی ٹی آئی میں جائیں تو پی ٹی آئی والے ان کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے, بہت جونیئر ترین ان کے کارکن بن جائیں گے پی ٹی آئی کے, تو وہاں بھی ان کا کوئی مقام نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہمیں کیا ضرورت ہے, 7-8 مہینے گزار دیتے ہیں, ہم نے ڈیولپمنٹ کا کام بہت شروع کیا ہے. تو چودھری پرویز الہی صاحب بڑے منتخب اعلیٰ ہیں, بہت بڑے, تو انہوں نے جگہ جگہ اپنے ڈیولپمنٹ کام شروع کر دیے ہیں. سڑکیں بن رہی ہیں, ہاسپٹل کا کام شروع کیا ہے, جو پرانی عمارتیں نہیں بن تھی ان کو رینوویشن ہو رہا ہے, میٹرو بس چل رہی ہے, میٹرو ٹرین چلا رہا ہے. تو سارے کہتے ہیں ہمیں اپنا ووٹ بینک بڑھانا ہے, ہمیں 7-8 مہینے سے پہلے الیکشن کروا کے کیا ہمیں کیا ملے گا, ہمیں ٹکٹ بھی نہیں ملا, چودھری شجاعت ہمیں ٹکٹ نہیں دینا. یہ بڑا مسئلہ پیدا ہو رہا ہے اندر وہ خانہ جانے کے. ٹھیک ہے. اچھا قمر دلشاہ صاحب, یہ بتائیے گا کہ اس مشکل صورتحال میں سب سے زیادہ مشکل میں کون ہے؟ نون لیگ ہے, اتحادی جماعتیں ہیں, عمران خان صاحب ہیں, یا چودھری پرویز الہی صاحب ہیں؟ چودھری پرویز الہی صاحب بڑے دو راہے پہ کھڑے ہیں, اور باقی اتحادی جماعتوں کو تو نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے اگر الیکشن تو مشکل نظر آ رہا ہے کہ اسمبلیاں تحلیل کریں. لیکن ایک اور بڑا مسئلہ پیدا ہوگا, اگر یہ اسمبلیاں تحلیل کر لیتے ہیں تو ان کے پاس وفاقی حکومت کے پاس ایک بڑے اختیارات ہیں. وہ اختیارات یہ ہیں کہ وہ کہیں گے کہ دو طریقے ہیں, ایک تو اس کو عدم اعتماد کی تحریک پیش کر کے اس کو آگے لے جانا چاہتے ہیں. اگر عدم اعتماد کی تحریک شروع ہو جائے گی تو 1 مہینہ لگ جائے گا. اس کے بعد وہ اگر ناکام ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد صدر ظاہر ہے, اس کے بعد اسمبلی ڈیزالو کرنے کے بارے میں کیا سوچتے ہیں, پھر گورنر راج نافذ بھی ہو سکتا ہے. اگر یہ ساری طریقے سے اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن پاکستان کی ذمہ داری شروع ہو جائے گی. الیکشن کمیشن پاکستان یہ کہے گا ٹھیک ہے آپ اپنی اسمبلی کر دی ہے تحریر دسمبر جنوری فروری 90 دن کا ہوتا ہے, تو ہم تو اپنا شیڈول دے چکے ہیں بلدیاتی انتخاب کا. بلدیاتی انتخاب 15 اپریل کو ہو رہا ہے, اور ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو مطلع کر دیا ہے کہ جناب ہم پنجاب میں بلدیاتی انتخاب 15 اپریل کو ہو رہے ہیں, اور الیکشن کمیشن پاکستان نے یہ بھی کہا ہے 31 دسمبر کو اسلام آباد میں ہو رہے ہیں. تو یہ انہوں نے پھر کہنا کہ ہم اب یہ جو تحلیل کر دی ہے اسمبلی, تو ہم 90 دن میں انتخابات کرانے کی پوزیشن میں نہیں ہیں. ہمارے پاس ریٹرننگ آفیسران کا مسئلہ ہے, ٹریننگ ہے, پولنگ سٹاف ہے, لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے. تو وہ الیکشن کمیشن پاکستان اس کو ڈیلے کر سکتا ہے. میں اس کی بڑی اہم مثال یہ دیتا ہوں کہ وہ جس وقت بے نظیر اقرا قتل ہوا 27 دسمبر کو, تو ہم نے شیڈول دیا ہوا تھا اس کے مطابق 8 جنوری کو الیکشن ہونا تھا پاکستان میں. لیکن بے نظیر کے قتل ہونے کے بعد الیکشن کمیشن پاکستان نے آج خود اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے 18 فروری کو لے گئے. تو وہ بھی اگر اسی طرح الیکشن کمیشن پاک کے اختیارات ہیں وہ بھی آگے اس کو لے جا سکتے ہیں. جب آگے لے جائیں گے تو پھر الیکشن میں پاکستان یہ کہے گا جناب 3 مہینے کے بعد جنرل الیکشن ہو رہے ہیں. اب جب 3 مہینے کے اس لحاظ سے اب ہم انتخابات کرانے کی پوزیشن میں نہیں ہے, اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے سارا کام کرنا ہے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ بن جائے گی, انہوں نے آگے الیکشن کمیشن کے ساتھ مشاورت کر کے آگے بڑھنا ہے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ, اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے پیچھے بڑے بڑے ادارے بھی ہوں گے, پچھلے ادارے بھی ہوں گے, تو سارے اس کو لے کے آگے چلے. پھر الیکشن تو ہونا نہیں ہے, اور عمران خان جو 2 صوبوں میں کوئی بے تاج بادشاہ بنے ہوئے ہیں تو اس کی ختم ہو جائے گی. ساری اتھارٹی پروٹوکول سب ختم ہو جائے گا, پولیس سب آگے سب کپڑے گھروں کو چل جائے گی. تو عمران خان صاحب کہاں کھڑے ہیں؟ پرویز الہی تو ٹھیک ہے, پرانے سیاستدان ہیں, مزادار ہیں, ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ بتائیے گا کہ کالم آپ نے لکھا تھا, اور اس بارے میں آپ ہی نے تھے جو پہلی دفعہ کہا تھا کہ شام کو رات کو عمران خان کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے ماسوائے اس کے کہ وہ اسمبلیوں کے تحلیل ہونے یا وہاں سے نکلنے کی بات کریں. تو یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب نہیں سمجھ رہے کہ تحلیل ہونے کی صورت میں
ان کے نقصان زیادہ ہوگا، فائدہ کم ہوگا، تو کیا وہ اس اسمبلی کو تحلیل کرنے یا استعفیٰ دینے سے پھر دوبارہ کہیں دوسری طرف رخ اختیار کر لیں؟ اس کا کوئی امکان ہے؟ سب سے بڑی بات یہ عمران خان صاحب بہت مایوس ہو گئے تھے جب انہوں نے گیدرنگ دیکھی، لوگوں کا اجتماع دیکھا. لاگ باغ تو ویسے ہم کہہ دیتے ہیں معذرتوں کے حوالے سے، لیکن بہرحال آپ نے بھی دیکھا، ہم نے بھی دیکھا. اور پھر یہ بھی انہوں نے دیکھا جی پنجاب گورنمنٹ کی پالیسی، پنجاب گورنمنٹ کا ڈی آئی جی راولپنڈی تھا، اس نے ان کو فیض آباد میں اندر داخل نہیں ہونے دیا، صادق آباد میں داخل نہیں ہونے دیا. پیچھے سے جو ٹینٹ لگائے تھے، انہوں نے خیمے لگائے تھے، وہ اخاڑ دیے تھے پولیس نے. تو سب وہ دیکھ رہی تھی، پنجاب گورنمنٹ کی دے رہی، فیڈرل گورنمنٹ تو تماشا دیکھ رہی تھی پیچھے کھڑے ہو کے، فیض آباد کے پل پہ کھڑے ہو کر وہ تماشا دیکھ رہے تھے. یہ سب چیزیں انہوں نے پوری پولیس نے آگے پیچھے کیا، اندر نہیں آنے دیا، اور دیکھ رہے تھے. بہت تھوڑے لوگ تعداد پہنچے. رحمان آباد کی ایک گلی تھی، اسٹریٹ تھی، اس میں لوگ کھڑے ہو گئے، 15-20 ہزار آ گئے، 30 ہزار کھڑے، انہوں نے اسپیچ کر دی بیٹھ کے. انہوں نے عمران خان صاحب نے لوگوں سے. پھر ایک اور بڑی بات ہے، صوبہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ تک تشریف رکھتے ہیں، 5 بیٹھے ہوئے، ان کے حوصلہ دے رہے ہیں عمران خان کو. تو پرویز لائی صاحب کہاں تھے؟ اب جب اسمبلیاں ڈیزالو کرنے کا سوچ کے آئے تھے وہ لاہور سے، تو انہوں نے یہ بھی محسوس کیا کہ بھی پرویز لائی صاحب تو ہے ہی نہیں. تو یہ سب چیزیں دیکھ رہے تھے. آپ نے یہ بھی غور فرمایا ہوگا، آپ بڑے آبزرو کرتے ہیں، ہم نے بھی آبزرو کیا، آپ بھی آبزرو کرتے ہوں گے. اپنے پرویز کھٹر صاحب سوئے ہوئے تھے، اتنی اہم وہ سپیچ کر رہے تھے، انہوں نے دلچسپی نہیں، وہ سو گئے. یہ ساری چیزیں عمران خان صاحب دیکھ رہے تھے کہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ. اور وہاں صبح خیر پختونخوا میں پرویز خٹک صاحب ہی کہہ رہے ہیں کہ کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے. کل میری ملاقات تھی، میں ڈیٹیل گفتگو میری ہوئی چیف الیکشن کمیشنر اور معاملات بھی بہت تیز ہے، تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ صوبہ خیر پختونخوا کے حالات بہت خراب ہیں. قدم یہ نظر آ رہا ہے کہ جب وہ الیکشن ہوگا تو ایسا نہ ہو کہ ان کو تو جو الیکشن لڑے گے ان کی جانوں کا خطرہ ہے بہت زیادہ ہے. ان کو پرچیاں آ رہی ہے، بقا کی بیماری ہیں، وہ بڑے پریشان ہیں. وہ مجھ پہ کنٹیکٹ کر رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ سر ہمیں تو بہت دھمکیاں مل رہی، ہم کہاں جائیں گے ہم. تو یہ ساری لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بھی بہت خراب ہے. اور ابھی بھی طالبان نے بھی جنگ بندی ختم کر دی ہے، اس کی بھی رات آج افغانستان میں بھی فائرنگ ہو گئی ہماری ہیڈ مشن کے اوپر. اللہ تعالیٰ شکر بچ گئے وہ. اچھا کمر شاہ صاحب، یہاں پر ایک پوائنٹ یہ بھی کلیئر کر دیجئے گا، کاف لیگ اور پی ٹی آئی کے درمیان آنے والے دنوں میں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دوریاں پیدا ہوں گی یا دوریاں پیدا ہو چکی ہیں، ابھی چیزیں منظر عام پر آنا شروع ہو جائیں گی؟ کیونکہ صحافی عمران ریاض خان اور مونس الہی کے درمیان آج ٹویٹر پر ایک جنگ کی سی صورتحال چلتی رہی ہے. مونس الہی نے بڑا ایک دلیرانہ اور جرأت مند اور بڑی آپ نے بیان جاری کر دیا. تو انہوں نے کہا کہ جناب عمران خان کے پیچھے باجوہ صاحب کھڑے تھے اور باجوہ صاحب کے کہنے پر ہی ہم نے ان کو اپنا ووٹ دیا تھا. تحریک اعتماد میں ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے عمران خان کے ساتھ، اور باجوہ صاحب نے ہی تمام دریاؤں کا رخ موڑ دیا عمران خان صاحب کے لیے. اب وہ ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. تو وہ تو نے بالکل ان کا معاملہ صاف کر دیا. اور اس کے بعد وہ ظاہر ہے وہ شروع سے ایک اور مسرت چیمہ نے جو جنرل باجوہ صاحب کے بارے میں بہت نان پسندیدہ ٹویٹ کر دیا، تو اس کے اوپر انہوں نے چارج شیٹ کر دیا. انہوں نے مسرت چیمہ جو ان کی منسٹر بھی ہے ترجمان، یہ سب چیزیں عمران خان کو نظر نہیں آ رہی. اور آج آپ نے عمران خان کو دیکھا ہوگا چودھری الیکشن کی طرف آنے والے دنوں میں آپ سمجھتے نہیں جا رہے الیکشن میں تو نہیں ہونا کہ یہ سب لوکل گورنمنٹ کے انتخابات کی طرف جائیں گے. اور اس کے بعد یہ ٹھیک ہے، بہت شکریہ. وقت بالکل گیا ہے. قمر دلشاد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، عبدالستار خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین پروگرام آپ نے دیکھا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.